बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब अल्लाह ताला किसी औरत से नाराज़ होता है तो फिर इसके जिस्म में कौन कौन सी 10 निशानियां वाज़ेह हो जाती हैं। इंतहाई अहम और मालूमाती वीडियो है, आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, नेक माल एक मुसलमान का रसूल माल है। इन्हीं के लिए वो पैदा हुआ, इन्हीं का हिसाब होगा और इन्हीं पर इसकी दुनिया की पकीज़ा ज़िंदगी और आखिरत में जन्नत की ज़िंदगी का दारोमदार है। अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेक माल की तरफ रग़बत दिलाई है। इसके साथ ही अल्लाह तबारक तआला अपने बंदे के नेक माल कबूल करने और इन पर दुनिया और आखिरत में बेहतरीन अजर व सवाब देने का वादा किया है। फरमाने इलाही है कि जो भी नेक काम करेगा, चाहे वो मर्द या औरत हो, इन सब को जन्नत में दाखिल किया जाएगा और खजूल की गुठली के शिफा बराबर भी इनका हक ना मारा जाएगा। सूरत निसा में पेश किया गया अल्लाह सुब्हानहू व तआला किसी मुसलमान मर्द या औरत का छोटे से छोटा अमल भी ज़ाया न होने नहीं देगा। प्यारे दोस्तों, बात करते हैं कि नेकी के कामों की जानब रग़बत और शौक़ का होना भी दरअसल अल्लाह तबारक तआला की ही एक बहुत बड़ी रहमत और सआदत है। अल्लाह तबारक तआला नेकी की हिदायत हर इंसान को नहीं देता, जैसे कि अल्लाह तबारक तआला कुरान पाक में मुख्तलिफ जगहों पर इरशाद फरमाता है कि अल्लाह जिसे चाहे हिदायत देता है और जिसे चाहे गुमराहों में शामिल कर देता है। और जब अल्लाह तबारक तआला किसी को गुमराह करता है तो फिर इसका ठिकाना हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम की आग है। मालूम हुआ कि गुमराही से हिफाजत और नेकी की जानब रग़बत ये सब अल्लाह ही की जानब से, लेकिन जो लोग हिदायत के तलबगार हों, ख्वाह वो कोई मर्द हो या औरत, अल्लाह तबारक तआला इसे नेकी और हिदायत के रास्ते पर ज़रूर चलाता है। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे कि इन औरतों के बारे में कि जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला हिदायत नहीं फरमाता और उन्हें गुमराही की दलदल में डाल देता है। फिर जब ये औरतें गुमराही की दलदल में डस जाती हैं तो अक्सर औक़ात इनके जिस्म में 10 निशानियाँ वाज़ेह हो जाती हैं। और ये ज़रूरी नहीं कि तमाम निशानियाँ वाज़ेह हो जाएं, लेकिन इन 10 निशानियों में से अगर किसी औरत के अंदर कोई एक निशानी भी ज़ाहिर हो जाए तो ये बात समझ लें कि ये औरत अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाराज़गी की मूजब है और अल्लाह इस औरत से नाराज़ है और इसी नाराज़गी के सबब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस औरत को हिदायत के रास्ते पर चलने की तौफ़ीक अता नहीं की। लिहाजा जब भी किसी औरत में 10 में से कोई एक भी निशानी देखी तो इसे ये बात ज़रूर समझाएं कि तुम्हारी फ़लाँ आदत अल्लाह की नाराज़गी का सबब है, ताकि वो जिस कदर जल्द मुमकिन हो सके अल्लाह से तौबा इस्तग़फ़ार करके अपनी सादत से छुटकारा पा सके। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा से किसी ने पूछा कि या अली, बताएं कि कैसे पता चलेगा अल्लाह तबारक तआला किस औरत से नाराज़ है या राज़ी है, यानी किसी औरत को ये बात कैसे मालूम हो सकती है कि अल्लाह इसके साथ नाराज़ है, या किसी औरत के अंदर ऐसी कौन सी निशानियाँ हो सकती हैं कि जिनसे इस बात का पता चल सके कि अल्लाह इस औरत से नाराज़ है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, ऐ शख्स, जब अल्लाह किसी औरत से नाराज़ होता है तो इस नफ्स से पहले तो इस औरत से अपनी इबादत की तौफ़ीक और इबादत में लुत्फ़ छीन लेता है। फिर इसके अंदर 10 निशानियाँ ऐसी ज़ाहिर होती हैं जो अल्लाह की नाराज़गी का सबब बनती हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने इरशाद फरमाया, ऐ शख्स, जब औरत ने इस किस्म की निशानियाँ होती हैं वो इस दुनिया की सबसे बदनसीब और बुरी औरत होती है और ऐसी औरत को ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला पसंद नहीं फरमाता। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया कि ऐसी औरत जो अपने बालों को खुला रखती है, यानी ऐसी औरत जो अपने बालों को ढांप कर नहीं रखती और गैर मर्दों को दिखाती है, तो ऐसी औरत को अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाता। नंबर 2, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया कि ऐसी औरत जो अपने आप को सबसे ज़्यादा अक्लमंद समझती है, यानी किसी बड़े और बुजुर्ग की बात को अहमियत नहीं देती, बल्कि हमेशा वही कुछ करती है जो इसकी अपनी मर्जी हो। नंबर 3, ऐसी औरत जो ज़्यादा बोलती है, या यूँ कह लें कि जब बोलना शुरू करती है तो फिर दूसरों को बोलने का मौका ही नहीं देती, तो ऐसी औरत से भी अल्लाह ताला नफ़रत का इज़हार फरमाता है और यकीनन इसी की ये आदत एक बुरी आदत है। नंबर 4, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने इरशाद फरमाया कि ऐसी औरत जो हर वक्त अपने कमरे में लेटी रहे और सोई रहे और जो ज़्यादा सोती है, यानी जिस पर हर वक्त नींद का गलबा छाया रहे,
تو ایسی عورت بھی اللہ کو پسند نہیں ہے۔ نمبر 5 دوستو، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو چینک چینک کر بولتی ہے، یعنی ایسی عورت جو اپنے شوہر سے اونچی آواز میں بولتی ہے، تو ایسی عورت کو بھی اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 6 پیارے دوستو، نمبر 6 نشانی جو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بیان فرمائی ہے وہ کافی خطرناک ہے، اور اللہ کی ناپسندیدہ عورتوں کے اس نشانی کے سبب آج پورا اسلامی معاشرہ زوال اور تنزلی کا شکار ہو چکا ہے۔ جہنمی عورتوں کی اس نشانی کے سبب لوگوں کے گھروں کے گھر اجڑ جاتے ہیں اور معاشرے میں خطرناک بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے۔ ایسی عورتیں نہ صرف خود جہنم کا ایندھن بنتی ہیں بلکہ ایسے اپنے ساتھ ساتھ معاشرے کے بہت سے لوگوں کو بھی جہنم کی راہ دکھاتی ہیں۔ جی دوستو، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو بریک لباس زیبتن کرتی ہے، یعنی ایسا لباس جس کے پہننے کے باوجود اس کے جسمانی اعضاء لوگوں کے سامنے واضح ہوتے ہوں، جو خوشبو اور میک اپ لگا کر غیر محرم مردوں کے سامنے اور بازاروں میں پھرتی ہیں، تو جو غیر مردوں کے ساتھ ہنس کر باتیں کرتی ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی عورتوں سے بے انتہا نفرت اور غصے کا اظہار فرماتا ہے۔ ایسی عورت مردوں کو لبھانے اور اپنی طرف مائل کرنے کی پوری کوشش میں لگی رہتی ہیں، اور بعض اوقات تو ایسی عورتیں دوسرے نیک پاکیزہ عورتوں کے شوہروں کو اپنی پیچھے لگا لیتی ہیں اور ان کا گھر تک اجاڑ کر رکھ دیتی ہیں۔ نمبر 7 ایسی عورتیں جو پیٹھ پیچھے برائی کرتی ہیں، یعنی جو اپنے خاوند والوں یا اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں دوسری عورتوں کے ساتھ یا مردوں کے ساتھ ان کی برائی کرتی ہیں، تو ایسی عورتوں کو بھی اللہ پسند نہیں کرتا۔ نمبر 8 بے پردہ رہنے والی عورتوں کو بھی اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا۔ بعض عورتوں یہ سمجھتی ہیں کہ ان کی بے پردگی کا مقصد کسی دوسرے غیر محرم مرد کو اپنی جانب مائل کرنا نہیں، اور نہ بس وہ ایسی ایک شوق سمجھ کر اس عادت میں مشغول رہتی ہیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ خواہ بے پردگی کا مقصد دوسرے مردوں کو اپنی جانب مائل کرنا ہو یا نہ ہو، لیکن ہر طرح کی بے پردگی دراصل بے حیائی میں شمار ہوتی ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے مسلمان عورتوں کے لیے پردہ لازمی کیا ہے۔ نمبر 9 حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو بات پر جھوٹ بولتی ہو، دوسروں پہ فتنہ فساد کرواتی ہو، دوسروں میں لڑائی جھگڑا کروانے کی خاطر غلط بیانی سے کام لیتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 10 حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہو، بعد میں بات اس کا دل دکھاتی ہو، اس کا کہا نہ مانتی ہو، تو خود کو شوہر سے بہتر سمجھتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا۔ پیارے دوستو، یہ تھی عورتوں کے اندر پائی جانے والی ایسی 10 نشانیاں جن سے اللہ تعالیٰ سخت نفرت فرماتا ہے، اور ایسی عورتیں جن میں سے یہ نشانیاں پائی جائیں انہیں اللہ پسند نہیں فرماتا بلکہ اللہ ان سے ناراضگی کا اظہار فرماتا ہے۔ جس عورت میں ان میں سے کوئی ایک نشانی بھی پائی جاتی ہے تو وہ سمجھ جائے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس سے ناراض ہے، اور تب تک ناراض رہتا ہے جب تک اسے عورت سچے دل سے توبہ نہ کر لے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت توفیق عطا فرمائے۔ میرا سننا اور آپ کا سننا قبول عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔